पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी हैं सलमान अकरम राजा, जो कि मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल भी हैं और मोस्ट सीनियर लायर हैं। उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है कि इमरान खान जो रिहाई फोर्स बन रही है, हम उसकी तायद करते हैं। कि आमतौर पर ऐसे होता है कि कोई आम आदमी, कोई आम शहरी जो कि इतना ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं, बल्कि वो भी लोग नहीं करते ऐसी बातें। पार्लिमानी सेटअप में जैसे सेनेट का इदारा है, जैसे सेनेट के मेंबरान होते हैं, ऐसे पाकिस्तान बार काउंसिल का मेंबरान होते हैं, जो बहुत बड़ा इदारा है। तो ये देखिए कि उसमें एक डिक्लेयर्ड अक्यूज्ड हो और वो जेल में कैद की ज़िंदगी बसर कर रहा हो, उसके अदालतों में उसकी अपीलें चल रही हों, उसके केसेस लगे हों कोर्ट में, तो क्या उसकी रिहाई के लिए जत्थे तैयार किए जाते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं ज़ा डिजिटल और मैं हूँ अहमद वड़ाइच। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी हैं सलमान अकरम राजा, जो कि मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल भी हैं और मोस्ट सीनियर लायर हैं, पाकिस्तान के कानूनदान हैं। माशाल्लाह बड़े देर से वो प्रैक्टिस कर रहे हैं। उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है कि इमरान खान जो रिहाई फोर्स बन रही है, हम उसकी तायद करते हैं और जो रिहाई फोर्स बनेगी वो खालिस्तान सिर्फ बानी पीटीआई की कैद से रिहाई के लिए उसको बनाया जाएगा। और ये एक ऐसी फ़ोर्स होगी जो बड़े ही मुनज़्ज़म होकर काम करेगी, मुनज़्ज़म अंदाज से ये काम करेगी। इससे कबल सोहेल अफरीदी ने भी ये बात कही कि हम रिहाई फ़ोर्स बना रहे हैं, जिसका हम बाकायदा उसकी मेंबरशिप करेंगे और उसका हलफ लेंगे, और ये रिहाई फ़ोर्स सिर्फ इमरान खान की रिहाई तक होगी, बाद में उसको ख़त्म कर दिया जाएगा। तो ये बात मैंने आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आम तौर पर ऐसे होता है कि कोई आम आदमी, कोई आम शहरी जो कि इतना ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं, बल्कि वो भी लोग नहीं करते ऐसी बातें, जो कि बहुत ही समझ लें कि नेटिव किस्म के या बहुत सादा किस्म के लोग होंगे इस मुल्क के रहने वाले। लेकिन एक बहुत बड़े मनसब के ऊपर बैठकर ये भी देखिए कि एक लीगल मनसब भी है उनके पास कि वो पाकिस्तान बार काउंसिल के वो मेंबर हैं। ये बहुत बड़ा ओहदा है। एज़ लाइक समझिए कि जैसे पार्लिमानी सेटअप में जैसे सेनेट का इदारा है, जैसे सेनेट के मेंबरान होते हैं, ऐसे पाकिस्तान बार काउंसिल का मेंबरान होते हैं, जो बहुत बड़ा इदारा है वकला के लिए, कानूनदानों के लिए। और ये देखिए कि वो मेंबर हो बंदा और एक बहुत बड़ा कानूनदान, और वो ये बात कहे कि ये जो रिहाई फोर्स बन रही है सिर्फ ये बानी पीटीआई की कैद से रिहाई के लिए। तो मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ, बल्कि मैं पूछना चाहता हूँ सलमान अकरम राजा साहब, आप बता दें हमें कि क्या कभी कोई ऐसा कैदी जिसके ऊपर जो जुर्म है वो साबित हो गए हों, इल्ज़ाम साबित हो गए हों और वो मुलज़िम से मुजरम डिक्लेयर हो गया हो, एज़ लाइक जैसे कि बानी पीटीआई तोशा खाना में मुजरम डिक्लेयर हो गए, और जैसे कि वो 190 मिलियन पाउंड में, जो कि 50 अरब से ज़ायद की मालियत के बनती है पैसे तो वो जो हड़प किया उन्होंने, वो जो उन्होंने तोशा खाना से तहफ़ लूटे और जो क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट किया, इतने बड़े मनसब को बैठ कर मुजरमाना बददियानती की अपने पाकिस्तान के साथ, अपनी कुर्सी के साथ, अपने लोगों के साथ, तो वो सब कुछ डिक्लेयर हो गया। अब ये देखिए फॉरेन फंडिंग का केस अभी अलग से है, और भी जो 9 मई के केसेस हैं वो अलग से हैं, मैं सिर्फ 2 की बात कर रहा हूँ। तो ये देखिए कि उसमें एक डिक्लेयर्ड अक्यूज्ड हो और वो जेल में कैद की ज़िंदगी बसर कर रहा हो, उसके अदालतों में उसकी अपीलें चल रही हों, उसके केसेस लगे हों कोर्ट में, तो क्या उसकी रिहाई के लिए जत्थे तैयार किए जाते हैं? क्या उसकी रिहाई के लिए जो कैदी होता है ऐसे, क्या उसकी रिहाई के लिए फ़ोर्सें बनाई जाती हैं? क्या ये मुमकिन है कि कोई जेल में ऐसे बैठा हो शख्स हो, उसको कुछ लोग आएँ, 2-4 हज़ार कर लें, 2-4 100 होते हैं वैसे आपके, लेकिन मैं 2-4 हज़ार कह लेता हूँ, वो हों और उसको रिहा करवा कर लेकर जाएँ। अगर हुज़ूर ऐसे है तो फिर मेरा आपको मशवरा है, अपना लाइसेंस फाड़ दें, अपना कोट पैंट किसी को गिफ्ट कर दें, वकालत अपनी छोड़ दें और ये सब देखिए कि तर्क कर दें अपनी वकालत को। कि अगर आज बात यहाँ तक पहुँच गई है कि आप जो है वो फ़ोर्सें बनाकर ही लोगों को छुड़वाएँगे, तो फिर अब वकीलों की क्या ज़रूरत है? फिर अदालतों को ताला लगा दें, फिर अपना कोट पैंट जो टाई पहनते हैं वो पहनना छोड़ दें आप लोग। और मुझे ये समझ नहीं आती कि मुझे लगता है कि जैसे आइंदा अब आपके पास जो भी क्लाइंट आया करेंगे कि हमारी वकालत करें, हमारे केसेस कंटेस्ट करें, तो आप उनसे वकालतनामा साइन करवा कर नीचे लिखवा लिया करेंगे कि मेरी वकालत के साथ-साथ अगर मेरी पेश नहीं जाएगी, ये मेरे आर्गूमेंट्स ख़त्म हो जाएँगे, मेरी बातचीत नहीं ख़त्म होगी मुझसे, या मुझसे दलील नहीं दी जाएगी, मैं केस कंटेस्ट करने के काबिल नहीं रहूँगा, तो उसके बीच में आप उनसे ये भी साइन करवा कर लिखवा लें लाइनें कि फिर ऐसे होगा कि आप 2-3 हज़ार बंदे लेकर आया करेंगे
اور آپ میرا جو کلائنٹ ہوا کرے گا، آپ کا جو اکیوزڈ ہوا کرے گا، میں آپ کو بتایا کروں گا کہ وہ فلاں جیل میں قید ہے، تو اس کو جیل سے قید کی رہائی کے لیے آپ جو ہے وہ اپنی فورس تیار کر کے اس کو چھڑوا لیا کریں گے۔ کیا ایسے ممکن ہے ماورائے آئین یا ماورائے قانون یا ماورائے انصاف کہ کسی بھی قیدی کو ایسے چھڑوایا جائے؟ یہ کتنا بڑا مذاق ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس سے آپ کی کریڈیبلٹی کے اوپر بہت بڑے سوالیہ سوال اٹھتے ہیں کہ آپ جیسا بندہ اور ایک پڑھا لکھا آدمی اس طرح کی باتیں کریں۔ تو میں اس کے آگے چل کر یہ کہتا ہوں کہ ویسے آپ نے پہلے بھی آپ کی جماعت نے بڑی فورس سے بنائیں، اور ماشاءاللہ 2014 سے 126 دن کے دھرنا سے لے کر 2025-26 آ گیا ہے، تو آپ فورسیں بنا رہے ہیں، درجن کے قریب آپ نے فورسیں بنائی، بڑے آزادی مارچ کیے، کالیں دی، فائنل کالیں دی، اور سب سے بڑا آپ نے 9 مئی جیسا کام کیا، پھر آپ نے 26 نومبر کیا۔ اتنی تحریکیں چلانے کے بعد اپنے جتھوں کو تیار کر کے ریاست کے اوپر چڑھائی کرنے کے لیے آپ جاتے رہے، ان کی ٹریننگ کراتے رہے، بتائیے اس کا کیا فائدہ ملا آپ کو؟ اگر کوئی اس کا فائدہ ملا ہے تو پھر آپ بتا دیں۔ اور میرے خیال سے مجھے یہ لگتا ہے کہ کہیں آپ بانی پی ٹی آئی کی جو بہن ہے علیمہ خان، ان کے ساتھ آپ ملے ہوئے ہیں، اور آپ یہ چاہتے ہی نہیں ہیں کہ وہ باہر آئے۔ میرا خیال ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ بانی پی ٹی قیامت تک کے لیے نا وہ جیل میں بیٹھا رہے، تاکہ آپ کی دکانداری چلتی رہے اور آپ کا جو فیس ہے وہ ٹی وی کے اوپر چلتا رہے۔ تو آپ سب سے بڑے دشمن لگتے ہیں جس طرح کہ آپ اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں آپ لوگ، اور جس طرح کی فورسیں آپ بنانا چاہ رہے ہیں۔ تو فورس آپ، مجھے یاد ہے کرونا میں آپ نے کوئی ایک ٹائیگر فورس بھی بنائی تھی، بتائیے وہ فورس کہاں ہے جو کہ عام ریڑھی بانوں کو، دکانوں کو بند کروانے کے لیے بھتہ لیا کرتی تھی، جگہ لیتی تھی ان سے؟ اس فورس کا کیا بنا؟ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو سیاسی جماعت ہے اس کی کوئی ایگزامپل اس کے علاوہ نہیں ہے آپ کے سوا۔ آپ بتائیے کہ جو سیاسی ونگ ہے آپ لوگوں کے، مدر ونگ ہوتا ہے آپ کا، ینگ ونگ ہوتا ہے، کسان ونگ ہوتا ہے، آئی ایل ایف ہے جیسے، ایسے دوسری جماعتیں جو ہیں ان کے بھی اپنے اپنے پولیٹیکل ونگ ہوتے ہیں۔ کیا کبھی کسی کا رہائی فورس بھی ونگ ہوتا ہے؟ کیا آپ کوئی عکسی ملیٹنٹ ونگ بنانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ کے اندر سے 9 مئی کی سوچ ابھی تک باہر نہیں نکلی؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ پھر سے کوئی سانحہ ہو، پھر سے کوئی حادثہ ہو 9 مئی جیسا؟ تو میرا خیال ہے کہ یہ آپ کی سوچ ہے، آپ یہ چاہتے ہیں، لیکن اب ہو نہیں سکتا ہے، کیونکہ وہ نوجوان نسل جس کو آپ نے تباہ کیا تھا، جن کے ہاتھ میں آپ نے غلیل دی تھی، ڈنڈے دیے تھے، جن کو آپ نے بم بنانا سکھایا تھا، میرا خیال ہے وہ آپ کے ساتھ جانے کو تیار نہیں ہے۔ آپ کے سارے ونگ خاموش ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب وہ کام نہیں کر رہے ہیں آپ کے ساتھ، اس لیے آپ کو رہائی فورس بنانے کی ضرورت پیش آئی ہے۔ کوئی بھی آپ کا ونگ کام نہیں کر رہا ہے، اور آپ کا ینگ ونگ جو ہے پورے پاکستان جس کو آپ کلیم کرتے ہیں، مجھے لگتا ہے وہ بھی ختم ہو گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ ایک ایسا ملیٹنٹ ونگ بنانا چاہتے ہیں، کہ ایک ایسا عسکری ونگ بنانا چاہتے ہیں کہ جو ایسا کام کرے جو 9 مئی سے مشابہت رکھتا ہو، ایسا کام کرے جس سے کوئی کالعدم تنظیموں جیسا کام ہو۔ تو آپ یہ جو کام کرنا چاہ رہے ہیں، یہ تو آپ کبھی اس میں کامیاب نہیں ہوگے۔ تو ویسے آخر میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا اب یہ خیال کرنا چاہیے، یہ وقت کوئی ونگ بنانے کا نہیں ہے، ریاست کے خلاف کوئی ایسی فورس بنانے کا نہیں ہے، جتھے بنانے کا نہیں، یہ وقت اتحاد کا ہے، تنظیم کا ہے، یہ وقت عہد تجدید کا ہے، اپنے ملک کو بچانے کا ہے۔ یہ ملک دنیا میں ترقی کر رہا ہے، یہ ملک فیلڈ مارشل کی قیادت میں اور پرائم منسٹر کی قیادت میں یہ ملک آگے بڑھ رہا ہے، یہ ملک سیاسی طور پر، سفارتی طور پر مضبوط ہو رہا ہے، دفاعی طور پر مضبوط ہو رہا ہے۔ اب آپ کے یہ ذمے ہے کہ آپ اتحاد کی فضا پیدا کریں، اتحاد قائم رہے گا تو یہ ملک بہت آگے جا سکتا ہے۔ اگر آپ پھر سے کوئی اتحاد کی فضا کو نقصان پہنچانا چاہیں گے تو مجھے لگتا ہے کہ اس سے پھر آپ کا ہی نقصان ہوگا، ملک کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔